أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب زدنا علما. اللهم فقهنا في الدين. اللهم إني أسألك الفهم النبيين وحفظ المرسلين والمقربين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम आयत नंबर 84 और उसके आगे पढ़ेंगे इंशाल्लाह। थोड़ा सा पिछली आयत को रिव्यू करते हैं। अल्लाह सुब्हानहू तआला ने तौरात में बनी इसराइल से कुछ अहद लिए थे और वो ये थे कि सिर्फ अल्लाह की इबादत करो, वालिदैन के साथ एहसान करो, क़राबातदार, यतीमों, मिस्कीनों के साथ एहसान करो और नमाज कायम करो और ज़कात दो। यानी ये सारे हुक्म शुरुआत से है, नमाज कायम करना, ज़कात देना, ये अहकामात बनी इसराइल को दिए गए थे और ये शुरू से हर दौर के लोगों के लिए है और अब हमारे लिए भी ये सारे हुक्म कुरान में है। तो ये जो हुक्म हमें दिए गए हैं, अ, अक्सर देखा गया है कि कुछ लोग जो होते हैं वो ज़कात अच्छे से दे देते हैं, यतीमों मिस्कीनों की खूब खैर-ख़ाई करते हैं, लेकिन वो रिश्तेदारों से नहीं निभाते या माँ-बाप के साथ हुस्न सलूक नहीं करते या नमाज कायम नहीं करते। और कुछ लोग होते हैं जो नमाज पाबंदी की से पढ़ते हैं, माँ-बाप के साथ अच्छा सलूक करते हैं, रिश्तेदारों के साथ अच्छा निभाते हैं, लेकिन ज़कात नहीं देंगे, यतीमों मिस्कीनों को धुतकारेंगे, उनके साथ बुरा बर्ताव करेंगे। तो ये सारा एक साथ हुक्म आए हैं और ये सारे हमें निभाने होंगे। इन सारों को जब हम निभाते हैं तो अल्लाह सुब्हानहू तआला का हम पर सकीनत नाज़िल होती है। अल्लाह सुब्हानहू तआला का हम पर की रहमत हम पर नाज़िल होती है। जैसे हमें कहा गया है कि रिश्तेदारों के साथ एहसान करो, तो एहसान का रवैया सबके साथ, यानी छोटों के साथ भी, बड़ों के साथ भी, अपनी बहन के साथ भी, अपने बच्चों के साथ भी। ऐसा नहीं है कि ये तो मेरी बहन है, इसके साथ तो मैं कैसे भी बात कर सकती हूँ, ये तो मेरा बच्चा है, मैं इसको डाँटूँ या इसे मारूँ, यानी कई बार बेवजह भी हम हमारा गुस्सा बच्चों पे निकाल देते हैं। तो ये एहसान का रवैया नहीं है कि हम हमारे कोई फ्रस्ट्रेशन, कोई टेंशन है जो हमने हमारे रिश्तेदार, करीबी रिश्तेदार जो कमज़ोर हैं, जो पलट कर जवाब नहीं दे सकते, उन पर हमारा गुस्सा निकाल दिया। तो ये दुरुस्त नहीं। ससुराल भी हमारा कराबतदार में आता है, तो हर एक से निभाना होगा, यानी जो लड़की है उसका ससुराल भी उसका कराबतदार है और लड़के का भी ससुराल जो है वो उसका कराबतदार है। तो लड़की को अपने ससुराल से निभाना होगा, ससुराल वालों को बहू के साथ निभाना होगा। उसी तरह से जो जवाई है उसके साथ घरवालों को निभाना होगा, लड़की के घरवालों को, यानी उसके ससुराल वालों को। और जवाई को भी उस हिसाब से उनके साथ निभाना होगा। ये रिश्ते निभाने की बात है और ये बेहतरीन सुलूक और बेहतरीन अखलाक और एहसान करने की बात है। एक दूसरे के साथ हमें सबको एहसान करना होगा। तो ये ठीक नहीं है कि किसी हुक्म को हम मान लें और किसी हुक्म को हम छोड़ दें। हमें अल्लाह के सारे काम करने होंगे, ये सारे हुक्म मानने होंगे, सारे सारे, ऐसा नहीं कि ये ऑप्शन नहीं दिया जा रहा है, सब कुछ करना होगा और जो ये सब कुछ करेगा उस पर अल्लाह की सकीनत नाजिल होगी और उस पर अल्लाह की रहमत नाजिल होगी और फिर वो बायसे सुकून होगा दूसरों के लिए भी। यानी अपने आप दिल में सुकून आता है जब हम बेहतर अखलाक रखते हैं अपना। तो अब आगे हम और मज़ीद अहकामात पढ़ेंगे अल्लाह सुब्हानहू तआला के। आयत नंबर 84, वइद, और जब, अखदना, लिया हमने, मीसाकुम, मीसाक, पक्का अहद, ला तस्फिकूना, कि ना तुम बहाओगे, दिमाअकुम, खून अपने। तस्फिकूना का रूट है सीन फा काफ। पहले हम पढ़ चुके हैं आदम अलैहिस्सलाम के किस्से में, युस्फिकुद्दिमा, युस्फिकुद्दिमा। सफ़ा का युस्फिकु कहते हैं खून बहाने को, यानी दिमाग कहते हैं खून को और बहाने को। दिमाग जो है वो दम की जमा है और दम देना उर्दू में भी हम कहते हैं, इस्तेमाल होता है, दम का माना होता है खून। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमा रहे हैं कि ना तुम खून बहाओगे खुद अपना, यानी तुम अपने नफ्सों का खून नहीं बहाओगे। अपने आप को कौन मारता है? देखिए ये कुरान का स्टाइल है, कई जगहों पे हम ये पढ़ेंगे, हमने पीछे भी पढ़ा है, फ़क़्तुलू अनफुसकुम, गोल्डन काफ के
किस्से में। यानी तुम अपने लोगों का खून नहीं बहाओगे। ये अल्लाह सुब्हान ताला का एक खूबसूरत अंदाज है, एक तरीका है, जिसमें अल्लाह सुब्हान ताला चाहते हैं कि ईमान वाले लोग एक दूसरे को उस तरह देखें जैसे वो खुद को देखते हैं। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी फरमाया है कि मेरी पूरी उम्मत एक जिस्म की तरह है, यानी उम्मत मुस्लिमा एक जिस्म की मिसाल है। अगर जिस्म के किसी एक हिस्से को तकलीफ होती है तो पूरा जिस्म बेचैन हो जाता है, बुखार में मुब्तला हो जाता है। ये कहा जा रहा है बनी इसराइल से। बनी इसराइल जो उस वक्त के मुसलमान थे, यानी एक मुसलमान दूसरे मुसलमान का खून नहीं बहाएगा, तुम एक दूसरे को के साथ कत्लो गारत नहीं करोगे। वला और ना तुखरिजूना, तुम निकालोगे। ये जो ता है स्टार्टिंग में, जो प्रीफिक्स का ता है उसके ऊपर पेश है, वो तुम का माना दे रहा है, और वाव नून जमा की अलामत है। और मखरज जो होता है वो निकलने की जगह को कहते हैं। खराजा इसका रूट है, और खराजा हम बहुत बार पहले भी पढ़ चुके हैं, निकालने के माने में आता है। तो ना तुम निकालोगे अनफुसकुम, अपने नफ्सों को, मिन दियारिकुम, अपने घरों से। देखिए दोबारा वही स्टाइल यूज किया गया है कि ना तुम अपने नफ्सों को, अपने आप को अपने घरों से नहीं निकालोगे, यानी अपने लोगों को अपने घरों से, यानी उनके घरों से नहीं निकालोगे, यानी किसी को घर से बेघर नहीं करोगे, किसी को वतन से बेवतन नहीं करोगे। दियार जो है वो दार की जमा है, यानी घर की जमा है, घर को कहते हैं दार। और इसका जो रूट है वो है दाल वाव रा। सुम्मा अक़रर तुम, फिर इकरार किया तुमने। अकर्र युकर्री, युकर्रु इकरार जो है उसका माना होता है एक्नॉलेज करना, मान लेना किसी चीज को, किसी चीज पे पाबंद हो जाना और एतराफ करना, उसका इकरार कर लेना। तो तुमने फिर इकरार कर लिया, तुमने मान लिया उसको। वो अंतुम तशहदून, और तुम गवाह थे। ये जो तशहदून का जो ता है वो भी तुम का माना दे रहा है कि, और ये जो वावनून है वो फिर से जमा की अलामत है। और शाहदा यानी गवाही देना, गवाह बनना। आयत नंबर 85, सुम्मा फिर, अंतुम तुम, हा उलाई वही लोग हो, तख्तुलूना तुम कत्ल करते हो, तख्तुलूना तुम कत्ल करते हो, अनफुसकुम अपने नफ्सों को, व तुखरिजूना और तुम निकालते हो, फरीकन एक गिरोह को, मिनकुम अपनों में से, मिन दियारिहिम उनके घरों से। कातला युकातलू का मतलब होता है कत्ल करना, व तुखरिजूना और तुम निकालते हो, ये भी फिर से खराजा आया है, फरीकन एक गिरोह को। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं कि तुम वही लोग हो, वही जिन्होंने इकरार किया था, जो गवाह थे, वही हो तुम, जिस जो आप कत्ल करते हैं, जो अपने लोगों को कत्ल करते हैं, जो उनको घरों से निकाल देते हैं उनके। और ये तो आप देखें, जब कहा गया कि फरीकन, तो फरीकन का क्या मतलब है, नोटिस करें, फरीकन फिरके से है, यानी पहले वो फिरकेबाजी करते हैं, यानी कुछ लोगों के लिए कहते हैं कि ये लोग हमारी उम्मत में से नहीं है, ये हम में से नहीं है, ये तो काफिर है, ये तो दूसरा फिरका है, ये लोग ऐसे हैं और वैसे हैं, फिर उनके खिलाफ नफरतें फैलाते हैं, इतनी नफरतें कि आपस में ये लोगों के दिलों में नफरतें भर जाती है, और फिर ये लोग एक दूसरे को मारने काटने पे उतर आते हैं, और फिर लोगों को ये एक दूसरे को घर से बेघर कर डालते हैं। आप देखिए ये उस वक्त के मुसलमान थे, आज का मुसलमान भी ऐसा ही है, फिरकेबाजी करता है, एक फिरका दूसरे फिरके के लिए कहता है कि ये तो मुसलमान ही नहीं है, ये तो काफिर है, एक दूसरे के लिए दिलों में नफरतें इस कदर भर डालते हैं कि मारने काटने को आमादा हो जाते हैं। और ये सब कुछ मिंबर से किया जाता है, बड़े बड़े उलमा, बड़े बड़े जो आलिम होते हैं वो नफरतें भरते हैं एक गिरोह के दिलों में दूसरे गिरोह के लिए। और ये जो है ये बड़े तबके की बात हो रही है, बड़े लेवल पे, लेकिन छोटे छोटे लेवल पे भी घरों में जो ये काम किए जाते हैं, औरतों को खड़े खड़े तलाक दे दी जाती है कुछ मुसलमान घरों में,
اور دہیج کے لیے انہیں مارا جاتا ہے, جلا دیا جاتا ہے. یہ صرف ہسبینڈ نہیں کرتا بلکہ سارے سسرال والے شامل ہو کے کرتے ہیں. تظاہرون, تم چڑھائی کرتے ہو, علیہم ان پر, بالاسمی ساتھ گناہ کے, والعدوان اور زیادتی کے. تظاہروا کا مطلب ہوتا ہے چڑھائی کرنا, ظاہرہ کہتے ہیں پیٹھ کو. جانوروں کی پیٹھ اونچی ہوتی ہے اور جانوروں کی پیٹھ پہ جب ہم سوار ہوتے ہیں تو ہم بھی اونچے ہو جاتے ہیں. اس کا مطلب یہ ہے کہ فوقیت حاصل کرنا کسی اور کے اوپر, یعنی کسی اور کے اوپر ہو جانا, دوسرے کے اوپر غالب آ جانا, ایک دوسرے کے سامنے آنا. بالاسم ساتھ اسم کے, یہ جو اسم یعنی کہ گناہ کے, گناہ کے کرتا ہے انسان اللہ کے ساتھ. وعدوان, اور عدوان کہتے ہیں زیادتی کو, زیادتی ہوتی ہے بندوں کے ساتھ, یعنی تم ایک دوسرے کے ساتھ زور و زبردستی کرتے ہو, تم ظلم و زیادتی کرتے ہو, تم ایک دوسرے پر چڑھائی کرتے ہو. وَإِنْ, اور اگر, تَأْتُوكُمْ, وہ آئے تمہارے پاس, آتا یوتی سے ہے یہ آنا, وہ آئے تمہارے پاس, اسارا قیدی بن کر, اسیر کہتے ہیں قیدی کو, اردو میں بھی ہم اسیر کہتے ہیں. اور تفادوہم, تم فدیہ دے کر چھڑاتے ہو انہیں. یہ تفادو کا جو روٹ ہے وہ ہے فا دال واو, فدیہ دینا, رینسم دینا. وہم, اور حالانکہ وہ, محرم, حرام کیا گیا تھا, علیکم تم پر, اخراجہم, نکالنا ان کا, کچھ دے کر کسی کو چھڑا دینا قید سے, اس کو کہتے ہیں فدیہ دینا. حالانکہ حرام کر دیا گیا تھا ان کا نکالنا ہی. پھر جب تم میں سے کوئی قیدی بن کر آتا ہے تمہارے پاس تو تم اسے فدیہ دے کر چھڑا لیتے ہو. ہوا کیا تھا, یہ اس کی سٹوری کیا ہے پیچھے, آپ دیکھیں کیا ہوا تھا کہ مدینہ میں جو قبیلے تھے یہود کے, وہ تھے بنو قریظہ, بنو قینقاع اور بنو نذیر. اور جو عرب کے قبیلے تھے وہ تھے اوس اور خزرج. تو یہ سب سے زیادہ ڈومیننٹ قبیلے تھے اوس اور خزرج, اور یہ اکثر آپس میں لڑائی کرتے رہتے تھے. یہود جو تھے وہ ان سے دور رہا کرتے تھے, لیکن اوس اور خزرج میں سے اوس اکثر ہارتا تھا کیونکہ خزرج بہت زیادہ پاورفل قبیلہ تھا. اب میں آپ کو واپس بتاتی ہوں, اوس اور خزرج جو تھے وہ عرب قبیلے تھے, بنو قینقاع, بنو نذیر اور بنو قریظہ جو تھے وہ یہود کے قبیلے تھے. تو اوس نے کیا کیا کہ وہ بنو قینقاع کے پاس آئے اور ان سے اتحاد کر رہا, ان سے الائز بنائے تاکہ وہ ان کی جنگوں میں مدد کرے خزرج کے خلاف. تو دوسری طرف خزرج نے بنو نذیر اور بنو قریظہ کو اپنے ساتھ شامل کر لیا. تو اس کے بعد کیا ہوتا کہ جب بھی کبھی جنگ ہوتی تو جیوز بھی آپس میں ایک دوسرے سے لڑتے, جیوز کا سامنا اپنے لوگوں سے آپس میں ہوتا. تو جیوز جب ایک دوسرے کے سامنے آئے تو انہوں نے ایک دوسرے کا خون بہایا, ایک دوسرے کو گھروں سے نکالا, اور پھر جب یہ جیوز قیدی بن جاتے اوس اور خزرج کے, یعنی ایک دوسرے یہ قیدی بن جاتے, تو پھر یہ کیا کرتے, انہیں ترس آتا, انہیں ان پر دیا آتی, کہتے کہ ارے یہ تو ہمارے ہی لوگ ہیں, یہ تو اپنے ہی لوگ ہیں, اور ہمیں تو حکم دیا گیا ہے کہ ہمیں اپنے لوگوں کی مدد کرنی ہے, ہمیں اللہ کی طرف سے حکم ہے کہ ہمیں قیدیوں کو چھڑانا ہے اور اس پہ ثواب ہے. تو یہ کیا کرتے تھے, یہ پیسے اکٹھے کرتے تھے, فنڈ ریزنگ, تاکہ یہ قیدیوں کو فدیہ دے کر چھڑا لے. اور اس سے کیا ہوتا تھا, لوگوں میں ان کا نام بھی ہو جاتا, واہ واہی بھی ہوتی تھی. ہوتا یہ ہے اکثر کہ جب ایک گروہ کے دل میں دوسرے گروہ کے لیے بہت زیادہ نفرتیں بھر دی جاتی ہیں, آپس میں جب ایک گروہ دوسرے سے اتنی نفرت کرتا ہے, کہتا ہے کہ یہ تو سارے کے سارے شیطان ہیں, ان کے ساتھ تو کچھ بھی کرو حرام نہیں ہے. تو اس حد تک یہ یہود چلے گئے کہ ایک دوسرے کا قتل کرنے لگے, ایک دوسرے کو مارنے لگے, اور ایک دوسرے کو گھروں سے نکال دیا. اور بعض علماء کے حساب سے گھروں سے نکال دینا, گھر سے بے گھر کر دینا کسی کو, کرنے سے بھی زیادہ بڑا گناہ ہے. کیونکہ قتل میں تو آپ نے کسی کو ایک بار میں مار دیا,
لیکن اگر گھر سے نکال دیا تو آپ نے اس کو زندگی بھر کے عذاب میں مبتلا کر دیا. تو پھر جب یہ ریفیوجی بن کر، جب یہ سلیوز بن کر ان کے پاس آتے، تو پھر یہ پیسے اکٹھے کرتے اور پھر یہ انہیں چھڑاتے سلیوری سے، اور یہ ان کے نظروں میں نیکی کا کام تھا. یہود سے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے 4 عہد لیے تھے. پہلا یہ کہ اپنے لوگوں کو کا خون نہ بہانا، اپنے لوگوں کو ان کے گھروں سے نہ نکالنا، اپنے لوگوں پر ظلم و زیادتی نہ کرنا، اور اپنے لوگوں کو فدیہ دے کر غلامی سے آزاد کرانا، غلامی سے چھڑانا. یہ لوگ کیا کرتے، یہ پہلے 3 حکم تو نہیں مانتے، پہلے 3 حکم کو تو توڑ دیتے، خون بھی بہاتے، گھروں سے بھی اپنے لوگوں کو نکالتے، اور ظلم و زیادتی بھی کرتے، ان پر ظلم کے ساتھ چڑھائی کرتے، اور یہ سارے حکم وہ نہیں مانتے. اور پھر یہ چندہ جمع کر کے قیدیوں کو چھڑا لیتے اور اس طرح سے آخری حکم کو پورا کر لیتے. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ جبکہ تم پر حرام کر دیا گیا تھا ان کا گھروں سے نکالنا ہی، یعنی تمہیں انہیں نکالنا ہی نہیں چاہیے تھا، پہلی بار میں ان سے لڑنا ہی نہیں چاہیے تھا، ان کا خون ہی نہیں بہانا چاہیے تھا، ان کو ان کے گھروں سے ہی نہیں نکالنا چاہیے تھا، وہی حرام کر دیا گیا تھا. تو اب تم ان کو فدیہ دے کے چھڑاتے ہو تو اس کا کیا فائدہ؟ تؤمنون، کیا پھر تم ایمان لاتے ہو؟ یہ حمزہ جو ہے وہ سوالیہ ہے. افتؤمنون، ا کا معنی ہے کیا، ف کا معنی ہے پھر، تؤمنون میں جو تو آ رہا ہے اس کا معنی ہے تم، اور واو نون جو ہے وہ جمع کی علامت ہے. تو پھر کیا تم ایمان لاتے ہو ببعدی، ساتھ بعض حصے کے، بعضا یہ ہم پہلے بھی بہت بار پڑھ چکے ہیں، بعض یعنی تھوڑا حصہ، الکتابہ کتاب کا، کتاب کے کچھ حصے پر تم ایمان لاتے ہو، وَتَکْفُرُونَ اور تم کفر کرتے ہو، انکار کر دیتے ہو، نہیں مانتے ہو، بِبَعْدٍ بعض حصے کو، ساتھ بعض حصے کے، یعنی ایک حصے کو تم مان لیتے ہو، اس پر ایمان لے آتے ہو، اور دوسرے کا کفر کر دیتے ہو. فما تو نہیں، جزاء جزا یعنی بدلہ. اچھا یہ جو فما ہے تو نہیں، ہم اس کا معنی کر رہے ہیں، فما کا ہم اکثر معنی کرتے ہیں تو جو کچھ، یا فما کا ہم معنی کرتے ہیں تو کیا، لیکن یہاں پہ ہم نے معنی کیا ہے نہیں. ایسا کیوں؟ کیونکہ جملے میں آگے الا آ رہا ہے، تو جب الا آ جاتا ہے تو ما کا مطلب نہیں میں بدل جاتا ہے. یہاں پہ کہا گیا کہ تو نہیں جزا کوئی بدلہ. جزا جو ہوتا ہے وہ کام کا بدلہ ہوتا ہے، لیکن اچھے کام کا اچھا بدلہ ہوتا ہے اور برے کام کا برا، یعنی کام کے حساب سے جو ملتا ہے اسے کہتے ہیں جزا. تو نہیں جزا من اس کی جو یفعلو کرتا ہے ذالکا ایسا، منکم تم میں سے، یعنی جو بھی تم میں سے کوئی ایسا کرے گا، الا خزیون مگر رسوائی، اس کا اور کوئی بدلہ نہیں ہوگا بلکہ رسوائی ہی اس کا بدلہ ہوگا. فی الحیات دنیا، دنیا کی زندگی میں. خزیون کا روٹ ہے خازایا، اس کا مطلب ہے ڈسگریس، ہیوملیشن، شیم، ڈس آنر، یعنی ذلت، رسوائی اور شرمندگی. خزیون ایسی رسوائی ہوتی ہے جس میں انسان کا خود کا قصور ہوتا ہے، یعنی انسان کے عیبوں کا کھل جانا. فما تو کیا، اگر ہم اس کا معنی اس طرح سے کریں تو اس کا سینٹینس اس طرح سے بنتا ہے کہ کیا حشر ہوگا ایسی قوم کا جو ایسا کرے گی، کیا قیمت چکانی پڑے گی ایسی قوم کو جو ایسا کرے گی. خزیون یعنی رسوائی، بے عزتی، ذلت، گرنا، زوال، ڈکلائن، ڈاؤن فال. یعنی خزا جو ایک ورب ہے جس کا مطلب یہ بھی ہوتا ہے کہ ان پر دوسری قومیں غالب آ جائے گی، ان کو دوسری قومیں دبائے گی، ان پر دوسری قومیں راج کرے گی، ان پر پولیٹیکلی، سوشلی، کلچرلی، ایموشنلی، یعنی وہ اپنے کلچر کو بھی کھو دیں گے. وہ اس ذلت اور رسوائی سے باہر نکلنے کے لیے ان دوسرے قوموں کو کاپی کر کے اور تھوڑی سی عزت کمانے کی کوشش کریں گے. سوشلی بھی وہ ویک ہو جائیں گے. اور اس کا ایک معنی یہ بھی ہے کہ برا تمہارے ساتھ ہوتا رہے گا، تم یہ نہیں سمجھ پاؤ گے کہ میں کیا کروں، کیا کہوں، کیسے اس کو روکوں. اور اتنا کافی نہیں تھا، آگے اللہ سبحانہ تعالیٰ پر فرماتے ہیں وَيَوْمَ اور دن القیامہ قیامت کے، یردونا تم لوٹائے جاؤ گے الی اشد العذاب شدید عذاب کی طرف.
यानी कयामत के दिन तुम्हें रद्द कर दिया जाएगा, रिजेक्ट कर दिया जाएगा, तुम लौटाए जाओगे सख्त शदीद अजाब की तरफ। व यौमल क़ियामती, और कयामत के दिन। कयामत को कयामत क्यों कहते हैं? कयाम का मतलब होता है खड़े होना, और उस दिन लोग कब्रों से खड़े होंगे, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के सामने भी खड़े होंगे इंसाफ के लिए, हमारी जज़ा सज़ा के लिए, हमारे हिसाब के लिए, और अल्लाह का इंसाफ भी उस दिन खड़ा होगा, कायम होगा, और गवाह भी उस दिन खड़े होंगे। तो इस वजह से इसे यौमुल क़ियामा कहा गया है। युरद्दूना, रा दाल दाल इसका रूट है रद्द कर देना, उर्दू में भी हम कहते हैं रद्द कर दो, रद्दी है ये, फेंक दो इसको, रद्द कर दो, यानी ये फेंके जाएंगे, फेंके जाएंगे शदीद अजाब में, इनको रिजेक्ट कर दिया जाएगा। रिजेक्टेड माल को हम कहते हैं रद्दी, रद्द है, तो ये रिजेक्ट कर दिए जाएंगे और फेंके जाएंगे अजाब की तरफ। अशद, ज्यादा शदीद, अशद मतलब जब हम इस तरह इस वजन पे जो वर्ड आते हैं उसमें ज्यादा का माना आता है, जैसे अकबर ज्यादा बड़ा, असगर ज्यादा छोटा, ज्यादा शदीद अजाब की तरफ लौटाए जाएंगे। वमल्लाहु, और नहीं है अल्लाह, बिगाफिलिन, गाफिल अम्मा उससे जो तामलून तुम अमल करते हो। देखिए आप यहाँ पे अल्लाह सुब्हानहू तआला ने यहूद से ये नहीं कहा है कि तुम पर अजाब इसलिए आया है क्योंकि तुम कुरान को नहीं मानते, बल्कि ये कहा है कि ये अजाब तुम पर इसलिए आया है क्योंकि तुम किताब को, अपनी किताब को, तौरात को नहीं मानते। इसके बावजूद कि उसमें रद्द-ओ-बदल कर दी गई है, उसमें बहुत सी अहकामात को हटा दिया गया है, बहुत सी एक्स्ट्रा चीजें डाल दी गई है, लेकिन जो कुछ भी तुम्हारे पास थोड़ा बहुत है अल्लाह की तरफ से, तुम उसको नहीं मानते, उसको नहीं फॉलो करते हो। अब सोचिए हमारे पास तो कुरान है, वैसा का वैसा है जैसा कि पहली बार में नाजिल हुआ, फिर भी अगर हम उसको नहीं फॉलो करते तो हमारा क्या हश्र होगा। आप देखें क्या हाल है आज उम्मत मुस्लिमा का, क्या इज्जत है मुसलमानों की जमाने में, किस नजर से देखता है जमाना हमें, खुद को मुसलमान कहने में हमें शर्मिंदगी महसूस होती है। क्यों आज इतना रुस्वा है मुसलमान, क्यों इतनी बेइज्जती है, क्यों इतनी जिल्लत है? क्योंकि हमने अल्लाह के अहकामात को हमारे पीठ के पीछे फेंक दिया है, हम कोई अहकामात नहीं मानते, हम अपने मन मर्जी के मुताबिक जिंदगी को जीते हैं, हम बहुत से गुनाह करते हैं। और उसका सिर्फ एक एग्जाम्पल मैं आपको देती हूँ जो गाजा में आज हो रहा है। कहने को तो यहूद कर रहे हैं उनके साथ ऐसा, लेकिन सारे मुसलमान देश चुप कर कर तमाशा देख रहे हैं। ये इनडायरेक्ट सपोर्ट है इजराइलियों का। फिर जब सारे नुकसान हो जाते हैं, फिर बड़ी बड़ी रकम रिलीफ फंड के तौर पर जमा की जाती है, फिर उनको खाना पानी दवाइयां वगैरह पहुंचाई जाती है। होना तो ये चाहिए था कि सारे मुसलमान देश एक साथ इकट्ठे होकर यहूदी के खिलाफ खड़े होते, उनसे ट्रेड बंद कर देते, उनके खिलाफ आवाज उठाते, उन्हें ऐसा करने से ही रोकते इन द फर्स्ट प्लेस। लेकिन ऐसा नहीं है, सब लोग चुप हैं, अपने फायदे और नुकसान देख रहे हैं, हर एक देश चुप करके बैठा है। हमने भी वही किया है कुरान के साथ। कुरान के बाज हिस्से को हम मान लेते हैं और बाज को छोड़ देते हैं। तो फायदा नुकसान, इज्जत जिल्लत सब अल्लाह ही के हाथ में है। लोग पूछते हैं कि इस्लाम सच्चा दीन है, अल्लाह की तरफ से है, हक पर है, तो आज मुसलमानों की हालत क्यों है? हमारी पॉपुलेशन सेकंड लार्जेस्ट है, फिर भी हमारा ऐसा हाल क्यों है? हमारी दुनिया में कोई से क्यों नहीं है? हम कुछ कर क्यों नहीं पाते हैं? अल्लाह ने खुद जवाब दे दिया है कुरान में इसका। कहा है कि अल्लाह की किताब आज हमारे पास है, हम उसके कुछ हिस्से को ले लेते हैं और कुछ को छोड़ देते हैं। अगर हम अल्लाह के अहकाम को मानते पूरा पूरा तो हमारे साथ ऐसा नहीं होता। आयत नंबर 85 को हम थोड़ा सा रिव्यू कर लेते हैं क्योंकि बहुत बड़ी आयत है और हमने बहुत सारी बातें इसके बीच में डिस्कस की है, तो थोड़ा सा इससे कनेक्ट हो जाते हैं दोबारा से। तो इसका मफहूम ये है कि फिर तुम वो लोग हो जो अपने में से कुछ लोगों को कत्ल करते हो और कुछ को उनके घरों से निकाल देते हो और उनके खिलाफ गुनाह और ज्यादती में एक दूसरे का साथ देते हो। अगर वो तुम्हारे पास कैदी बनकर आ जाए तो तुम उन्हें छुड़ाने के का फिदिया देते हो, जबकि उनका निकालना ही तुम पर हराम कर दिया गया था। क्या तुम किताब के कुछ हिस्से पर ईमान लाते हो और कुछ का इनकार कर देते हो? तो तुम
میں سے جو لوگ ایسا کرتے ہیں ان کی سزا دنیا میں ذلت اور رسوائی ہے اور اس کے سوا کچھ نہیں، اور قیامت کے دن انہیں سخت عذاب میں داخل کیا جائے گا اور اللہ تمہارے عمل سے بے خبر نہیں ہے۔ اولئک یہی وہ لوگ ہیں، الذین وہ جنہوں نے اشتروا خرید لی ہے الحیات دنیا دنیا کی زندگی بالآخرتی آخرت کے بدلے میں۔ تو آخرت کے دے کر دنیا خرید لی ہے۔ خریدنے کے لیے کچھ دینا ہوتا ہے اور اس کے بعد آپ کو کچھ ملتا ہے، تو اس کا دوسرا معنی یہ بھی بنتا ہے کہ آخرت ان کے پاس تھی، اللہ نے ہر ایک کے لیے جنت رکھی ہے پہلے سے، پر تم اگر دنیا میں اچھے عمل کرو گے تو تم اسے پالو گے اور اگر تم برے عمل کرو گے تو اسے گنوا دو گے۔ تو ان لوگ ہم سب کے پاس آخرت ہے، آخرت دے کر دنیا خریدنا یہ بہت ہی گھاٹے کا سودا ہے۔ بہت مشکل تھا تمہارے لیے، فلا تو نہ یخفف ہلکا کیا جائے گا عنہم ان سے العذاب عذاب، ولا اور نہ ہم وہ ینصرون وہ مدد کیے جائیں گے۔ خفیف کہتے ہیں ہلکی چیز کو، خفیف آپ نے سنا ہوگا، اور یخفف ہلکا کیا جائے گا۔ عذاب ہم جانتے ہیں کیا ہوتا ہے عذاب، اور ینصرون نہ وہ مدد دیے جائیں گے، نصرت بھی اسی سے ہے، ناصر منصور یہ سارے ورڈز اسی سے ہیں، تو یہ مدد کرنے کے معنی میں آتا ہے، تو نہ کوئی مدد کی جائے گی ان کی۔ آپ کو یاد ہے ہم نے پچھلی آیتوں میں پڑھا تھا کہ یہود کا کہنا یہ تھا کہ ہم کو آگ کا عذاب نہیں چھوئے گا لیکن بس کچھ گنتی کے چند دن، تو یہاں اس کی نفی کی جا رہی ہے، یہاں کہا جا رہا ہے کہ نہیں، نہ تو ہلکا کیا جائے گا عذاب اور نہ ہی کوئی ان کی مدد کرے گا۔ یہ مسلمانوں کا بھی سوچنا ہے، کیونکہ ہم کلمہ پڑھ چکے ہیں تو ہمیں آگ میں نہیں ڈالا جائے گا، یا پھر آگ میں ڈالا بھی گیا تو ہمیں کچھ دنوں بعد نکال کر جنت میں ڈال دیا جائے گا، یا کیونکہ ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ماننے والے ہیں تو ہمیں ان کی شفاعت نصیب ہوگی اور ہم بچ جائیں گے۔ جی نہیں، اللہ سبحانہ تعالیٰ یہاں فرماتے ہیں کہ وہ لوگ جنہوں نے نفرتیں پھیلائی، جنہوں نے خون بہایا، جنہوں نے ماں باپ کو ستایا، تو ان کے لیے جو عذاب ہے وہ کبھی کم نہیں ہوگا اور نہ ہی ان کی مدد کی جائے گی، نہ ہی کوئی ان کی سفارش ہوگی۔ کیا یہ مشکل تھا تمہارے لیے کہ تم ماں باپ کے ساتھ اچھا سلوک کرو، رشتے نبھاؤ، اچھی بات بولو؟ کیا یہ مشکل تھا؟ لیکن نہیں، تم نے اپنی زبان پہ کنٹرول نہیں رکھا، تم نے لوگوں کو کے بیچ میں نفرتیں پھیلائی، تم نے رشتوں میں چھوٹی موٹی اونچ نیچ کو درگزر نہیں کیا، رشتوں کو کاٹا۔ کیا یہ سب آخرت کے آگے ضروری تھا؟ زکوٰۃ پوری پوری ادا نہیں کی، کیا یہ مشکل تھا؟ کیونکہ لوگ نفرتیں پھیلاتے ہیں بس اس لیے کہ ان کو تھوڑا سا پیسہ بنانا ہے، یا خود کی کوئی لو سیلف اسٹیم ہوتی ہے تو دوسروں کو نیچا دکھانے لگتے ہیں، تو پھر تم نے آخرت کے بدلے میں دنیا خریدی ہے، اور یہ بہت بڑا بہت نقصان دائک سودا ہے، کیونکہ اس میں دنیا میں بھی تمہیں کچھ حاصل نہیں ہوگا ذلت کے سوا، اور آخرت میں تو آخرت کا عذاب ہے ہی جو کبھی کم نہیں کیا جائے گا، اور نہ ہی اس میں کوئی مدد دی جائے گی تمہارے کو۔ آخر میں اللہ سبحانہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ یا رب تو ہمیں نیک لوگوں میں شامل کر دے، ان لوگوں میں شامل کر دے جو اپنے وعدے پورے کرتے ہیں، جو ظلم سے بچتے ہیں، جو انصاف قائم کرتے ہیں، تو ہمارے دلوں میں تقویٰ ڈال دے۔ یا رب تو ہمیں ان لوگوں میں سے نہ بنا نہ جو تھوڑے سے دنیا کے فائدے کے لیے آخرت کا سودا کر دیتے ہیں۔ یا اللہ تو ہمیں سیدھے راہ پہ قائم رکھ، تو ہمیں گناہوں سے معاف فرما، اور تو ہمیں نیک لوگوں کے ساتھ آخرت کے دن اٹھانا، یا رب آمین۔ یہ لیسن یہاں پہ ختم ہوتا ہے۔ الحمدللہ، سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک ونتوب الیک۔ السلام